अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हिफाजत जिंदगी, गंदगी और जिंदगी, ये दो एक साथ समझने की जरूरत ये है कि अपने आप की सफाई या दूसरों की सफाई। आज तक हम लोग बहुत सारा जलसा जुलूस, बहुत सारी किताबों का जो मुताला है, सब जो देख रहे हैं, और जो अफरा तफरी के जो आलम है आज की दुनिया में, बहुत सारा वीडियो वायरल होता है कि मुसलमान पैदा होना बहुत ही मुसीबत है, क्या मुसलमान हम पैदा हुए तो गुनाह है। सवाल ये है, मुसलमान इस्लाम, ईमान, मुत्तकी, मोमिन, अबरार, अच्छा देवबंदी, बरेली, अहले हदीस, शिया, सुन्नी, मुतज़िली, बहुत सारा, ये सारा सिस्टम से जो भी जिस सिस्टम से जुड़ा हुआ है, बस एक ही सवाल है कि जब मौत देखते देखते हम लोग थक चुके हैं और आदी भी बन चुके हैं, मगर कुछ लोग जो जागे हुए हैं वो इस चीज को महसूस करते हैं कि हमारा मुसलमान होने के नाते हर तरफ मारपीट होता है। तो सवाल ये है कि जिंदगी बचाना, अल्लाह तबारक व तआला ने कलाम पाक में जिंदगी की हिफाजत करने के बारे में क्या कोई आयत, क्या कुछ हुक्म नहीं आया, या अहादीस में नहीं आया अपनी जिंदगी कैसे बचाया जाए? ये भी नहीं बताया गया कि आप जिस दुनिया में रह रहे हो तो वहां तुम्हारे बहुत सारे दुश्मन होंगे। अब आओ, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन, इस किताब में कोई शक नहीं है, मैं हिदायत है मुत्तकी के लिए। मुत्तकी को अल्लाह तबारक व तआला खुद बताता है कलाम पाक में, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। ये तीन बात, ये मुत्तकी के लिए। अच्छा, अब बहुत सारे खानका वाले मुत्तकी बना रहे हैं, या खुद लोग अपने आप को मुत्तकी समझते हैं, उनका गैब पर यकीन है या नहीं, कयामत जो चीज गैब वो है, जो चीज हम देखे नहीं, सामने नहीं है, मरने के बाद फिर जिंदा होंगे, जन्नत मिलेगा, जहन्नम मिलेगा, ये बात जो मन समझते हैं या नहीं समझते। तो इस पर ही एक सोच आना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला अशरफ मखलूक, कुंतुम खैरा उम्मतिन, उसमें भी अल्लाह बताता है कि मैं अशरफ मखलूक बनाया, खैर उम्मत, एकदम उसका अहसनी तक़वीम, लक़द खलक़ना इंसान। ये भी जो अल्लाह तबारक व तआला ने जो बेहतरीन माने कारीगरी, बेहतरीन जो तख्लीक है वो इंसान की। तो अपने आप को जन्नत पहुंचने से पहले जिस दुनिया में आप हो वहां आप अपनी जिंदगी को कैसे बचाओगे, इसका क्या कोई आयत नहीं है, कोई कलाम पर। जितना फिरका परस्ती का बात ये वो कौन क्या करता नहीं, अपनी ही कौम के पीछे पड़े रहते हैं हमारे लोग। कभी आपने सवाल किया अपने हजरत जी से, आप जिस मज़हब से भी ताल्लुक रखते हैं, कि अपनी जिंदगी को, अपनी बीवी बच्चों की जिंदगी को कैसे बचाएंगे, मोहल्ले पड़ोस के लोगों की जिंदगी कैसे बचाएंगे, घर बार को कैसे बचाएंगे? मेरे भाइयों, आज एहसास ये होता है कि हमारा कौम एक ऐसी कौम है जो छोटी छोटी बातों पे, और जो चीज इसकी जिम्मेदारी नहीं है, कौन बिदत किया, कौन पंजगाना पूरा नमाज पढ़ा कि नहीं पढ़ा, कौन हज में गया नहीं गया, कौन ज़कात दिया नहीं दिया, इस पर आप लोग उसके सामने वाले के पीछे भी जिक्र करते हैं और उसके अलावा मजाक भी बनाते हैं। अब इस्लाम में मजाक बनाना अपने ही लोगों का
اور اپنے کو اچھا اور اعلیٰ افضل ثابت کرنا اور سمجھنے. جو انسان کب کسی کی غیبت کرتا ہے, کب کسی کو چھوٹا دکھانے کے لیے اس کے اوپر میں بہت ساری باتیں بتاتا ہے, وہ آپ کے بڑے حضرت ہوں یا آپ ہوں, عام انسان ہوں, جب ہم ایک دوسرے کو ہی, کلمہ پڑھنے والوں کو ہی ہم اچھی نظر سے نہیں دیکھتے, پھر تو یہ امید ہم کیسے کر سکتے ہیں کہ دنیا ہم کو اچھے نظر سے دیکھے گی؟ جب شیعہ سنی کا جھگڑا, دیوبندی بریلی کا جھگڑا, اور اہل حدیث والوں کا, اس کے علاوہ بہت سارا جتنا ہے, پھر تبلیغ جماعت والے تھے ایک, اس میں پھر دو پارٹی وہ الگ نکل گئی, وہ آپس میں لڑ بھیڑ کے مارنے میں تلے ہوئے رہتے ہیں. ہر کوئی جیسا ایک قوم کو یہ ہے سروشریشٹھ کہتا ہے اپنے ملک میں, جو دھاگا ڈالتا ہے اپنے جسم میں, اور وہ ہے یہ بھی جٹ رکھتا ہے وہ بھی جٹ رکھتا ہے, جو یہودی ہے اپنے آپ کو کہتا ہے, وہ بھی کہتے ہیں کہ دنیا میں ہم ہی ایک اچھے ہیں اور باقی سب کسی کو جینے کا وہ اگر حق ہے تو ہمارا غلام بن کے جینے کا حق ہے. تو ان چیزوں کو کبھی آپ نے اپنے اندر محسوس کیا کہ ہمارے اندر تکبر کتنا ہے, ہم خود کو اپنا اعلیٰ افضل کتنا سمجھتے ہیں؟ ہم خود تو کیا پڑھے نہیں پڑھے, مگر جو جن کو ہم ڈگری دھاری کہتے ہیں, جو کچھ حضرت لوگ اپنے آپ کو مستند علماء کہتے ہیں, ان کی باتوں سے سن کے آپ کو سند مل گیا جنتی ہونے کا, تو ان مستند لوگوں سے پوچھو کہ ہم زندگی بچانے کا راستہ کیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس دور میں پیدا ہوئے تھے, ان کو دنیا مٹانے چلی تھی, ان کے ساتھ میں جو کلمہ پڑھ لی ان کو دنیا مٹانے چلی تھی. پھر ہجرت کا واقعہ آیا, پھر مکہ سے مدینہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چلے گئے, پھر اس کے بعد میں بہت سارا معاملہ اور آیا جنگ و جدال کا. تو ان ساری چیزوں میں اپنی زندگی اور جان بچانے کا جو راستہ ہے, قرآن و حدیث سے کچھ نہیں ملتا, مگر اپنی کمی کو ہم دور کریں تب نہ سمجھ میں آئے گا کہ ہمارے اندر کیا کمی ہے. جب ہم یہی سوچ لیں کہ ہم تو جن حضرت کے پیچھے چل رہے ہیں, جن کی آواز ہمیں بہت پیاری لگتی ہے, وہی جو بتا رہے ہیں وہی قرآن و حدیث ہے, یہ میں ذمہ داری سے بتا رہا ہوں, یہ آپ خود سمجھ لو. جس کو جس طریقہ کار کے عالم دین جو کہلاتے ہیں, اپنے آپ کو مولانا مفتی کہلاتے ہیں, تو بچہ پیدا ہوتا ہے اپنا اپنا شوق لیتے. اب ایک گھر میں اگر 4 بچے ہیں تو 4 قسم کا شوق ہے. کوئی روزگار کرنا چاہتا ہے, کوئی راجنیتی کرنا چاہتا ہے, کوئی بیپار کرنا چاہتا ہے, کوئی نوکری کرنا چاہتا ہے, کوئی کھیتی کرنا چاہتا ہے. تو ایسی جو لوگوں کو اپنے حساب کا پسند, تو ایسی رشتہ داری میں پھاٹ ہو گیا, کوئی بریلی ہے وہی خاص رشتے میں, کوئی دیوبندی ہے, کوئی اہل حدیث ہے, کوئی تبلیغ جماعت کے ایک پارٹی میں تھا, اب وہ دوسرے پارٹی میں ہے, کوئی دوسرے پارٹی میں تھا, تیسرے پارٹی میں آ چکا ہے. تو ان تمام چیزیں آپ نے اپنے آپ کے اندر میں بھی محسوس کیا. تو جو نفس ہے, نفس کو جو اسلام کہتا ہے کہ نفس کو چھوڑو, نفس کو مارو, نفس انی ظلمت نفسی, یہ جو وہاں آپ کہتے ہو نماز میں, تو اس پر کیا آپ قائم ہو؟ آپ کو اپنا پسند چھوڑنے کے علاوہ قرآن حدیث کی طرف آپ کبھی گئے؟ آپ کو جن مولانا مولوی جن کا پسند آیا, چال چلن, پگڑی, کرتا, ٹوپی, لمبا کرتا, چھوٹا کرتا, یا جیسا بھی ان کا لباس ہے, ان کے آواز انداز کو آپ نے پسند کیا, تو اسی کو آپ نے سمجھ گیا کہ یہی وہ ہے جو اسلام ہے. تو اس پر آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اس پر آپ کی کمی آئی ہے یا آپ کے اندر میں کوئی اچھائی ہے یا برائی ہے. تو یہاں بات جب موت پہ آتی ہے, دوسروں کا موت دیکھ کے بھی ہم جاگتے نہیں ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارے اندر اتنا تکبر اور اتنا گھمنڈ کا احساس ہی نہیں ہو پاتا ہے. تبھی تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی مٹائے گا نہیں, ہمیں کوئی مارے گا نہیں, ہمارا کوئی کچھ بگاڑے گا نہیں. مدتوں سے یہی احساس جو ہے ہم کو آج موت کو دیکھنے کا. ابھی بھی لوگ میرے حساب میں تو جب تک گناہ کو گناہ نہ سمجھا جائے, آدمی جب اپنے ہم قوم لوگوں کو
مذاق بناتا ہے، اس کی غیبت کرتا ہے، اسی سوچ سے کہ میں ہی اعلیٰ افضل ہوں، میں ہی اکیلا سمجھ گیا ہوں اسلام کو. میرے بھائی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جو کلام پاک سے پہلے پڑھا جاتا ہے کہ اللہ شیطان رجیم سے ہم پناہ مانگتے ہیں، تو اس چیز کو ہم نے کبھی محسوس ہی نہیں کیا. اب جب کلام پاک پڑھنے سے پہلے لازم ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان پڑھنا، مگر اس کے ترجمے، اس کے مقاصد سے ہم لوگ تو کبھی احساس ہی نہیں کیا، کبھی سمجھنے کی کوشش نہیں کی. ہر کہیں یہ پڑھنے کا نہیں ہے، ہر کام کا بسم اللہ پڑھنے کا حکم ہے، مگر جب کلام پاک آپ پڑھتے ہو تب اعوذ باللہ پڑھنے کا لازم ہے. تو اس چیز کو آپ نے محسوس نہیں کیا، نہ آپ کی حضرت نہیں بتایا، بس ڈائریکٹ چندہ دو اور من پسند پارٹی کے ساتھ آپ چلو، من پسند پارٹی آپ کو جنت پہنچا دے گی. میرے بھائیوں، جب موت کا مالک اللہ ہے، ملک الموت کو اللہ نے پیدا کیا ہے اور وہی روح نکالتا ہے، تو ہمارا جو سسٹم ہے، اپنی گندگی کو ہم نے کبھی محسوس نہیں کیا. اب جب بازار میں آتے جاتے لوگوں کا حالات تم دیکھو، ان کا شکل و صورت دیکھو، ایسے کہ بس وہ یہ پوری دنیا کو وہی لوگ پیدا کیا، انہی کے حکم سے دنیا چلتا. اب ماشاءاللہ داڑھی ٹوپی ہے، سب کچھ ہے، تو یہاں آپ کا دماغ میں یہ پیدا ہوگا کہ میں ہمارے جیسے آدمی کی آواز کو لوگ زیادہ نہیں، کیونکہ ہم اپنے ہی لوگوں کی کمی کو احساس دلاتے ہیں. اب یہاں لوگ پسند کس کو کرتے ہیں؟ جو دوسروں کی بدگوئی کرے، دوسروں کو نیچا دکھائے، اپنے جس فرقے میں اس فرقے والوں کو آپ اجاگر کرو اور یہ تعریف کرو. اور یہ تعریف تو الحمدللہ رب العالمین صرف اللہ کی تعریف ہے. اسی چیز کو سمجھنے اور سمجھانے میں کمی آتی ہے، تب تو بڑے بڑے مدارس والے لوگ جو ہیں، جو 100 سال 150 سال کے جو عالم دین تھے، انہی کے نام سے اپنے اپنے عمارت کا نام رکھتے ہیں. اللہ کا 99 صفاتی نام ہے، اس کے نام سے بلڈنگ عمارت نہیں بنا. اگر کوئی امداد دے افریقہ والوں کے نام سے اگر افریقی منزل بنا دیا جائے، وہ تو سمجھ میں آتا ہے. رواق خالد اگر کوئی شہنشاہ تھے، انہوں نے پیسہ دیا، ان کے نام سے عمارت بنا دیا، وہ سمجھ میں آتا ہے. مگر آپ 100-150 سال کے کسی عالم دین، وہ چاہے بہت بڑے بزرگ ہیں، بہت دنیا کے اندر میں ان کی زندگی بالکل تقوی ہی تقوی کے ساتھ گزرا، اس میں کوئی کمی نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ آپ ایڈورٹائزمنٹ کس کا کرنا چاہتے ہو. سوال یہ ہے کہ اسلام تو جب آپ مدرسے میں پڑھے ہیں یا جو طلبہ ہیں، وہ طلبہ سے گزارش کہ اپنے اساتذہ سے پوچھو الحمدللہ رب العالمین، تو یہ جملہ انشائیہ ہے یا خبریہ ہے؟ اگر خبریہ ہے تو آپ اپنے تک رکھو، اگر جملہ انشائیہ ہے، اگر خاص تعریف صرف اللہ کے لیے ہے، تو پھر اپنے اپنے پسند کے مولویوں کو اجاگر کرنے کے لیے ان کا ایڈورٹائزمنٹ، جیسا راجنیتی والے جہاں کہیں رستہ کاٹ بانٹ، جہاں جو کچھ ان کے حساب سے بنا ہے تو وہ اس حساب سے اپنی تصویر لگا دیتے ہیں، ان کے پارٹی کے لوگ لگا دیتے ہیں. تو یہ میں بہت ہی ذمہ داری کے جو میں اساتذہ سے پڑھا ہوں، اس چیز کے حساب سے میں آپ تک پہنچاتا ہوں، تاکہ دنیا کے اندر میں اللہ کی رحمت ہمارے ساتھ آ جائے. اب سوچو، ہم وہ اسلام جو اللہ نے ہم تک پہنچایا، وہ اسلام جو 1,24,000 پیغمبر کے ذریعے ہمارے تک پہنچا ہے، انہیں انبیاء کرام کا نام بھی نہیں لیا گیا، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام بھی وہاں پر کوئی نام نہیں لکھا گیا. اللہ کا 99 نام سے کون سا جگہ جو مدرسہ ہے وہاں پر نام آپ نے کس کا لکھوایا؟ جو 100-150 برس کے عالم دین تھے، وہ ہمارے استاذ کے استاذ تھے. تو یہ سمجھنے کی بات ہے. تو ہم اللہ کے ساتھ میں کتنا منسلک ہے. اب یہ چیز کو آپ محسوس نہیں کر پاتے، تو کوئی کچھ بھی کرے کہ سرنی کر لیا، وہ کہاں گیا، وہ مزارات پہ چلا گیا، وہ اس پہ چلا گیا، اس پہ چلا گیا. آپ کا بیان آپ بچپن سے ہم لوگ اس عمر تک پڑھنے کے زمانے سے آج تک سنتے آ رہے ہیں، آج بھی، اور آج بھی یوٹیوب میں بھرا پڑا ہے یہ سب، وہ بیان چلتا رہتا ہے ایک دوسرے کے خلاف. مگر جو دنیا میں ہم ہیں تو وہاں دشمن بھی ہے، جانور بھی دشمن ہے،
सांप है, बिच्छू है, बाघ है, भालू है, बहुत सारा ऐसा आफत और मुसीबत है, जो नदी का बाढ़ है या आंधी तूफान है, ये सारी मुसीबतें। तो वैसे इंसान भी जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो रहमतुल लिल आलमीन थे, उनके लिए जब इतनी आफत और मुसीबत आई, उनको मक्का से हिजरत करके मदीना जाना पड़ा। फिर मदीना में रहते रहते बहुत सारा जंगो जिहाद जदल करना पड़ा। तो आज के दौर में तो महसूस ही नहीं है कि कोई हमारा दुश्मन होगा, हमको मारेगा। यही नतीजा हमारा बेख्याल हो जाना, हमारा माने दुश्मनों से बेरगबत हो जाना, एक दिल में एहसास हो जाना हम तो मुसलमान हैं, हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। मगर सवाल ये है कि हम इंसान हैं, दुनिया के एक ऐसी जगह है जहाँ सुबह का सवेरा है तो वहाँ शाम का अंधेरा भी है, जहाँ खुशहाली भी है वहाँ बदहाली भी है, जहाँ तुम्हारा दोस्त भी है वहीं दुश्मन भी है। यहाँ तो इस्लाम बताता मुनाफिक वो होगा जिसका जहन्नम में सबसे निचला तबका होगा। जो मुनाफिक उसे कहते हैं जो अव्वल दर्जे का पाबंदी मुत्तकी जैसा होगा, नमाजी हाजी, बहुत माने सिस्टमेटिक इस्लाम वाला दिखता होगा, मगर उसके अंदर की जो हालत होगी ना, वो शैतान अजीम की वो हालत होगी कि वो लड़ाएगा झगड़ाएगा, वो 10 किस्म का ऐसा फार्मूला पैदा करेगा कि उसको आप पहचान नहीं पाओगे। जब आज मुनाफिक का आपका किसी फिरके का, किसी पार्टी का आदमी मुनाफिक पे नहीं जिक्र करता, तो अभी महसूस करो जब दुनिया हमको मार रही है, जब इस कौम को कहीं भी तो सुन ले जिक्र के हिसाब से आ गया, पर फिर से खामोश हो गए। इसके अलावा हमारे पास कुछ नहीं है। हमारे बच्चों की आवारागर्दी को हम बर्दाश्त कर रहे हैं बखुशी मस्जिद में, और उसका नाम दिया जाता है क्या कि हम उस बच्चा सीखने आया है। बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैं ये बात आप तक पहुंचा रहा हूं। बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि छोटे बच्चे अगर मस्जिद में आके सीखेंगे नहीं तो फिर उनका आगे को हमारा इस्लाम कैसे चलेगा। तो सवाल ये है, मकतब मदरसे से फिर क्या होगा? जब मस्जिद सीखने की जगह है तो इससे पता चलता है कि आप लफ्ज़ मस्जिद से वाकिफ नहीं हो, जबकि अरबी लफ्ज़ के तर्जुमे के एतबार से मस्जिद सजदा करने की जगह है, सीखने की जगह नहीं है। इल्म, तालीम, उस्ताद और मौलिम का जगह मकतब या मदरसा है। तो जब आप अपने और खास करके मालदारों के बच्चे ज्यादा कुदक फुदक करते हैं, तो अपने बच्चों की बेहुरमती को जब आप मस्जिद जैसे जिस जगह तौबा किया जाता है, तौबा गुनाह का तौबा, जिस जगह इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम 5 बार तो फर्ज नमाज है, उसमें कई बार पढ़ा जाता है, फिर जितना नवाफिल सुन्नत पढ़ते उसमें कितने बार आप अल्लाह से कहते हो कि अल्लाह हमको सीधे रास्ते पर चला, जिस सीधे पर रास्ते पर चलने वाले को तूने इनाम और इकराम किया। मगर वहां आपके अपने बच्चे, गैर कौम का बच्चा होने से तो फिर आपके अंदर में तो पूरा ज्वालामुखी भड़क जाएगा। आपका अपना बच्चा जो मस्जिद में हुड़दंग मचाता है, जो लोग नमाजी हैं उनका नमाज तो लाजमी खराब है, क्योंकि होना ही है, क्योंकि उनके कानों में आवाज आएगी तो उनका जहन भटकेगा। मगर कुछ लोग ऐसा हैं जो इतने मना उनका मजबूती है कि बच्चों को हुड़दंग से उनका नमाज खराब नहीं होता। बच्चों के उलट फिर चिल्लम चिल्ली मार पीट रुआ धुआ कुदक फुदक से उनका नमाज खत्म नहीं होता। वो इंसान नहीं है, वो कुछ ऐसे पत्थर हैं जिनको आवाज उनके कान में नहीं जाती। तो समझ लो, ये जो बात बोलने वाले लोग हैं ये मुसलमान हैं, मुनाफिक हैं, फासिक हैं, फाजिर हैं, या माने किस हद तक ये बोल कौन सा मुसलमान बोल सकता है कि बच्चा जो हुड़दंग मचाता है वो यहाँ सीख रहा है। मेरे भाई, अगर इस्लाम की तो बात छोड़ो, गैर कौम के भी इबादत गाहों में जाके देखो वहाँ के हालात क्या हैं, वहाँ बच्चे आते हैं कि नहीं आते, अगर आते हैं तो उनके हालात कैसे होते हैं, वो वहाँ कितनी शराफत के साथ उनका सिस्टम ये होता, फिर तो उनका बच्चा लाइन लेबुल पकड़ के चलता। तो रहमत कहाँ होगी? जहां तुम्हारे पास शैतानी हरकत दूर होगा,
जब तक शैतानी हरकत को तुम सीखना कहोगे, बदमाशी को सीखना कहोगे, तो दुनिया के अंदर में अल्लाह की तरफ से तो आफत आना ही आना है। इतना मौत हो रहा है कि मारा जा रहा है। अभी रेलवे के अंदर में कईयों मारा जा चुका है, जान लिया जा चुका है, मगर फिर भी हमारा जलसा जुलूस जितना हुआ कि जितनी किताबें लिखी गई उसका हवाला देकर के आज भी मुनाजरा चलता है। मगर हम अपने आप को कैसे हिफाजत कर लें, अपने बच्चों की, बीवी की हिफाजत कर लें, मोहल्ले पड़ोस की हिफाजत कर लें, ज़ईफ माँ बाप की हिफाजत कर लें, उसका कोई कुरान हदीस नहीं मिला आप लोगों को। ये वापस दूसरे को लान तान करने का कुरान हदीस, जबकि गीबत एक ऐसा गुनाह है जिसका प्रैक्टिकल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दिखाया कि 2 औरतों को उल्टी कराया गया, उनको दांत खोद के उससे गोश्त का टुकड़ा निकाला गया। तो इन चीजों को आप कैसे भूल सकते हैं? तो इन चीजों को आपको महसूस करना होगा। जब गुनाह को गुनाह नहीं समझा जाता, मेरा अपना आदमी कुछ करे तो वो सही है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब गैर कौन? अरे दूसरों, आपके कब्र में सवाल थोड़ी ना होगा कि आपके पड़ोस वाले क्या करते थे, दूसरे फिरके वाले क्या करते थे। कयामत में आपको सवाल होगा कि वो दूसरे लोग क्या कहते थे, दूसरे फिरके वाले। शिया को क्या सवाल होगा कि सुन्नी क्या करता था, सुन्नी को क्या सवाल होगा कि क्या करता था। अरे इस्लाम जो सिस्टमेटिक मकबूलियत का वो दौर जहां पर इंसानियत जिस मजहब में पड़ोसी का 40 घर पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण के हिसाब से जिन पड़ोसियों को खाना खिलाना था, जिनके बारे में आप लोगों को अहादीस में जिक्र आया है कि उनका भूखा पेट रह जाना, मगर यहाँ तो हम चाहते हैं कि सगा भाई हमारा नौकर बन जाए। चंद रुपया जो कमाए तो वो समझ रहे हैं कि ये मस्जिद भी हमारे मातहत है, मदरसा भी हमारे मातहत है, ये मौलवी साहब भी हमारा। क्यों? अब मजबूरी में हर कोई दौलतमंद के नीचे झुका हुआ। तो मुसलमान, अगर क्या मुसलमान वो है जो दौलतमंद का चमचागिरी करे? मुसलमान वो है कि जो बड़ा आदमी समझ के वो जो कहे उसके हिसाब से उसको इस्लाम समझने लगे? मेरे भाई, तहकीक करो इस्लाम है क्या चीज। जब तक अपनी हिफाजत, एक मासूम बच्चा पैदा हुआ, उसकी तरबियत, उसकी जिंदगी की हिफाजत करने के लिए कुरान अहादीस से माँ बाप को क्या नसीहत है कि माँ बाप के लिए क्या वो जिक्र है। अब दुनिया मार रही है, दुनिया मार रही है, ये सिर्फ कहते हुए कभी एहसास करो कि हमारा गुनाह का जो तराजू है वो किधर तक है। हम गुनाह के किस दायरे के अंदर हम आते हैं। जब तक अपना गुनाह, हर इंसान अपनी तारीफ करने वालों को पसंद करता है। कोई भी तारीफ करने वाला मिल जाए तो उसके लिए पूरा दौलत, उसके लिए बहुत कुछ, अपनी जिंदगी तक देने को लोग तैयार हैं। तो जिस हिसाब से आप ये महसूस करते हो कि जिसके लिए आप अपना जान कुर्बान, अपना दौलत कुर्बान, अपना हर कुछ उसके लिए देना चाहते हो, क्या वो सही बोलता है क्या? अरे पूछो अपने हजरत लोगों से कि क्यों आस्था भाई है? क्या ऐसा कुछ कुरान और हदीस से साबित नहीं कि जब तुम कुरान व हदीस से दूर हट जाओगे, शरीयत और सुन्नत से दूर हट जाओगे, तो अल्लाह की तरफ से आफत और मुसीबत लाजिम कर दी जाएगी और कत्ल गारत चलेगा और सब कुछ उस वक्त तक होता रहेगा जब तक कि तुम फिर से वापस ना आ जाओ, फिर से इस्लाम पर ना आ जाओ, फिर से शरीयत पर ना आ जाओ, फिर से कुरान व हदीस में आ जाओ। ये कहीं मिलता नहीं है। हजरत से पूछो ना, सिर्फ इतनी मन एहसास है। जब लोग दूसरे के छोटा सा कोई सिरनी किया, सलात किया, मज़ार पे गया, इसको इतना बड़ा इशू बनाया गया। कोई काला कपड़ा पहना, कोई बड़ा पगड़ बांधा, कोई लंबा कुर्ता पहना, कोई छोटा पैजामा पहना। ये छोटी छोटी बातों को इतना लंबा खींचा गया है ना। अब मैदानों में इकट्ठा होकर के नमाज पढ़ लेना,
کہیں بڑا بڑا مزارات پہ ہجوم پر کھڑے ہو جانا، یہ جو چیزیں ہیں ان پر لان تان کرنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، جو جس لائن پر جاتا ہے جانے دو، مگر کبھی اس پر آپ کی بات آئی کہ جھوٹ بولنا، کبھی کسی کو پوچھا آپ نے جھوٹ بولنا چھوڑا کہ نہیں چھوڑا، حرام کھانا چھوڑا کہ نہ چھوڑا، غیبت کرنا چھوڑا نہ چھوڑا؟ اب دیکھو سیدھی سی بات ہے، جو مسجد کے ذمہ دار لوگ وہ اپنا ایڈورٹائزمنٹ رکھے ہیں، اب وہ لوگ کا یہی جو ان کے یہاں سامنے تم نماز پڑھنے نہیں آتے، اچھا مدرسہ والا جو ہے وہ ایسے مجاز بنایا ہے، اب سامنے والا جو ہے ان کا ایڈورٹائز کرنے والا وہ بھی وہی کرتا ہے کہ تم مدرسے کا خیال نہیں، اب مزار سے روزگار کرنے والا وہ مزار کی خوبی کو بیان کرتا ہے، اب میدانوں میں اکٹھا ہو کر کے اجتماع کرنے والے وہ اجتماع کا فائدہ بتاتا، وہ یہاں تک بتاتا کہ یہی اللہ کا راستہ ہے۔ اب جو جس لائن پہ چلتے ہو چلنے دو نا، چلو، مگر جو اسلام والا ہے، جو مسلمان ہے، اس کے پاس میں دل کے اندر سے تکبر نکلا کہ نہ نکلا، آپ خود سوچو۔ اگر آج گلی گلی مسجدیں ہیں، گلی گلی محلے محلے مدرسہ ہے، کہ گاؤں میں کئی کئی مدرسہ ہے، اور کھیت کھلیان میں ہر محلہ، ہر شہر کا، ہر ڈسٹرکٹ کا ایک اجتماع ہو رہا ہے، نوحہ خوانی شیعہ لوگ کر رہے ہیں، ہر چیز ہو رہا ہے بہت زیادہ، پھر دنیا مار کیوں رہی ہے؟ کبھی غور کرو، جب تم ہی سب کچھ سمجھ گئے، بالکل پرفیکٹ اسلام پر آ چکے ہو، تو پھر دنیا مار کیوں رہی ہے؟ اللہ کی رحمت کیوں چلی گئی؟ جب حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ان مصیبت والی زندگی کا احساس نہیں ہے تم لوگوں کو، جب اپنی حفاظت کے بارے میں کوئی جلسہ نہیں کروایا، جب اپنی حفاظت کے لیے کوئی کتاب نہیں لکھوایا، اپنے انسانوں کو بچانے کے لیے کوئی فرقہ ہی نہیں نکالے، او بھائیو، کوئی فرقہ ہے جو انسانیت کی حفاظت کرے؟ ارے 99 100 کا 100%، ہر بات تو خالی مسلمان مسلمان مسلمان۔ ارے اللہ رب العالمین ہے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رحمت للعالمین، 1,24,000 جو پیغمبر آئے وہ انسانوں کے لیے آئے، اور تم خالی لفظ مسلمان کے ساتھ میں جوڑ کے چل رہے ہو۔ جو دنیاوی خیر خواہ بن کے نکل کے آتا ہے وہ بھی کہتا ہے میں مسلمانوں کی حفاظت کر دوں گا۔ میرے بھائیوں، اسلام کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب تک آپ خود اپنے پسند کو چھوڑ کر کے اللہ کی پسند کو نہیں ڈھونڈو گے، اللہ کی پسند کو جب تک نہیں ڈھونڈ پاؤ گے نا، تب تک اسلام کا الف سے بھی آپ واقف نہیں ہو سکتے۔ میں کسی کی برائی پہ نہیں کہہ رہا ہوں، جو میں نے سمجھا ہے، اسلام ایک انصاف، دونوں ہم وزن الفاظ ہے، اس کو محسوس کرنا ہوگا۔ اور کلام پاک قرآن صحیح سے سمجھ کے پڑھنے کے لیے اس کا نام قرآن رکھا گیا ہے۔ جناب علی آپ کے حضرتوں سے بولو کہ ہم انسانیت کی کیا کہ حفاظت کریں۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پوری انسانیت کی بات کرتے تھے، تبھی تو وہ شراب دارو پہ پابندی کرتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پوری دنیا کی بقا اور حفاظت کے لیے، انسانی حفاظت کے لیے تو سود کو حرام قرار دیتے تھے، زناکاری کو انسانیت کی حفاظت کے لیے تو منع کرتے تھے۔ کوئی قسم کا ظلم کرنا اس کو منع کیوں کیا گیا ہے اسلام میں؟ تاکہ انسانیت کا بقا رہے۔ کوئی جلسہ ہے، جھلک دیا جاتا ہے، جھلک صرف دیا جاتا ہے، کہ ذرا کبھی کوئی قسم کا بات نکل جائے۔ اللہ رحم فرمائے، بات لمبی ہو جائے گی، پھر اسی سلسلے میں دوسرے ویڈیو پہ بات کریں گے انشاءاللہ، کہ ہمارے مولوی صاحب آج تک اپنی حفاظت، اپنے قوم کی حفاظت پر
कोई जलसा क्यों नहीं, हम क्यों नहीं करवाते? हम जो पैसा खर्च करके स्टेज लगाते हैं, कभी तो हम अपने तरफ से कोई प्रोग्राम लेकर के जलसा नहीं कराते। अब हजरत जी को बड़ा बड़ा नाम शोहरत दे के बुलाते हैं और उनको अपने मर्जी से जो वाकया, सिर्फ वाकया बयान करके आखिर तक वही आ जाते हैं, बात क्या आ जाते हैं, घूम फिर के नमाज पढ़ लो। उसके अलावा शायर लोगों को बुलाते हैं, वो कुछ इधर उधर का फिरका परस्ती, घूम फिर के वो आ जाते हैं माँ पे। वो आ जाते हैं जो शायर इस्लाम आपका 30-40 50 हजार का जो दे करके आप जो हो शायर इस्लाम हुआ, नकीब जलसा जो होता है शायर इस्लाम बोलता है, वो घूम फिर के आ जाता है वहाँ पे। अब आप लोग झूम झूम करके उसको झोली भर भर के पैसा भी देते हो। तो ये समझने की ज़रूरत है। बात बहुत लंबी हो चुकी है, इंशाअल्लाह फिर दूसरे वीडियो पे इसी सिलसिले पे बात करेंगे। मौत दूसरे का मौत देख करके अभी से भी जागने की कोशिश करो। हम किसी पे जुल्म करने का मत सोचो, अपने आप को हिफाजत करना, अपने साथ अपने पड़ोसी की हिफाजत करना, पड़ोसियों से ताल्लुकात हमवार रखना, अपने बच्चों को अच्छी तरबियत देना। जब तक आप लोग सोचते रहो कि बच्चा मस्जिद में हुड़दंग बचा के इस्लाम सीख रहा है, तो कभी भी अल्लाह की रहमत नहीं आएगी। अल्लाह हाफिज़।